ब्रिगेडियर फ़ारूक हमीद साहब, आपसे ये बताइए कि बड़ा डिबेट चल रहा है शहदा के हवाले से, उनकी क़ुरबानियों के हवाले से। वो तनख्वाह लेते हैं, फ़ौज सरहदों की हिफाजत करती है, तो उसकी क़ुरबानी को मुआवजे पे तोला जाता है। क्या शहादत को तनख्वाह पे, मराहत पे, मुआवजे पे तोलना उन शहदा के फैमिली के साथ उनके ज़ख्मों पे नमक पाशी नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर बासित साहब, आपने इतना खूबसूरत इंट्रो दिया कि आपने मेरा, जिसको कहते हैं ना, मैं इस वक्त बहुत जज्बाती हूँ, लेकिन भारत, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो मौलाना फजल रहमान साहब ने, एक सीनियर सियासतदान है भाई, उनको ज़ेब भी देता था जिस तरह की उन्होंने गुफ्तगू की है। ये शोहदा और ये तनख्वाह, इसका आपस में लिंक क्रिएट करना, इतनी दुनियावी बात उन्होंने कर दी। मैं समझता हूँ हाईली कंडेमेबल है, हाईली शॉकिंग है। पूरी पाकिस्तानी कौम, हमारी मुसल्लह अफवाज और शोहदा की फैमिली इस वक्त सख्त गुस्से में है, इतने गुस्से में है कि आप सोच नहीं सकते हैं। हम सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे देख रहे हैं, प्रिंट मीडिया में देख रहे हैं। मुझे तो समझ नहीं आती है कि फजल रहमान साहब के ज़हन में क्या था, क्या उनको मालूम था कि वो किस किस्म के अल्फाज जो हैं वो कह रहे हैं। देखें, हम तो हमेशा कहते हैं, आज अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को जो कायम रखा हुआ है, ये सबसे अव्वलीन जो वजह है। मैं समझता हूँ हमारे शोहदा, हमारे, चाहे वो हमारे सिविलियन हो, हमारे फौजी हो, पुलिस वाले हों, सिक्योरिटी एहलकार हों, एफसी के हों, इंटेलिजेंस इदारों के लोग हों, देखें उन्होंने जो वो शहादत पेश की है थ्रू आउट ऑल दिस ईयर, दुश्मनों का मुकाबला करते हुए, चाहे बॉर्डर पे, चाहे अपना अंदरूनी मुल्क, ये दहशत गर्दी के खिलाफ, तो अल्लाह ताला ने उन्हीं के जो खून की कुर्बानी है, उन्हीं के जो अपनी जान का नजराना, जो चीज़ अल्टीमेट सैक्रिफाइस, कि आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को दुश्मन जो है वो शिकस्त नहीं दे सका, बल्कि उल्टा हो रहा है कि हम इनकी कुर्बानियों से दुश्मन को शिकस्त दे रहे हैं। आपने वो जुमला सुना होगा, एक बड़ा मशहूर, एक बड़ा प्यारा मिली नगमा, जिसमें उन्होंने कहा था, रसूल पाक ने बाहों में ले लिया होगा। अगर आपको याद है, एक बड़ा खूबसूरत है जी जी, इसी बिल्कुल। शोहदा के ऊपर। और मैं समझता हूँ ये जो हम पहले दिन से सुनते आ रहे हैं, आपने जो इस्लामिक टेस्ट दिया है, जो हमारे कुरान पाक में, जो हमारी टीचिंग में, इस्लामिक टीचिंग में, वो तो उस पर तो देखे ना, वो तो उस पर तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन हमने पहले दिन से ये सुना है कि शहीद की मौत जो है वो कौम की हयात है। ठीक है, तो मैं समझता हूँ फजल रहमान साहब ने ये पाकिस्तानी कौम की बड़ी दिल आजारी की है। बिल्कुल शोहदा से उनको, मेरे से ना माफी मांगी, शोहदा से माफी मांगी, उनकी फैमिली से माफी मांगे, मुसल्लह फौज से माफी मांगे, फिर मैं कह देता हूँ कौम से माफी मांगे। देखिए, आप इतने सीनियर सियासतदान हैं, आपको जेब नहीं देता कि आप इस किस्म के बात करें। आप सियासत में जो मर्जी आपने कहना है, आप सियासी बातें करें, आपके इख्तलाफ हो, जिससे भी आप करें, इख्तलाफ रखने का आपका हक है। लेकिन जो पाकिस्तान की जो रूह है, देखें उसको, उसके खिलाफ आप बात जो है वो नहीं कर नहीं सकते। कर सकते। और मैं दूसरा आता हूँ। मेरी को जी कि ये सुन ले मेरी बात, जी। कि ये जो बातें करते हैं कि जनाब वो ये उनको रिटायरमेंट, अपने शोहदा की फैमिलीज को ये बेनिफिट, ये देखें, ये दुनियावी मामला इन द सेंस इसलिए है कि उनकी फैमिलीज को लुक आफ्टर करना, उनकी कफालत करना, कि वो माशरे में कि पिस ना जाए, वो उनको और नुकसान ना हो जाए। तो ये रियासत की जिम्मेदारी होती है, मुसल्लह अफवाज की जिम्मेदारी है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। और आपको मालूम है कि कितनी दहाइयों से हम देख रहे हैं कि कैसे पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज, हर इदारा, चाहे पुलिस का इदारा भी हो, सारे बाकी इदारे हो, हमेशा अपने शोहदा की खानदानों के लिए वो खिदमत करते हैं। जो कुछ पॉसिबल हो सकता है, अपने, हमारे जो जराए हैं, माशी जराए, हमारे फाइनेंशियल जराए, ये हमारी जिम्मेदारी है, ये कौम की जिम्मेदारी है। और मेरा ख्याल है कि हमें इससे भी ज्यादा करना चाहिए अपने शोहदा के लिए। जी। ब्रिगेडियर फ़ारूक हमीद साहब, बुखारी साहब ने बड़ा इमोशनल कर दिया सबको, और जाहिर है एक वालिद भी हैं, और मैंने ख़ुद वो सब्ज़ हिलाली परचम पे वो डॉट्स देखे हैं ब्लड के, इतना अरसा हो गया है, और वो रुई, वो खून आलूद, अभी भी वो उन्होंने निशानी रखी है। मुझे बताएं कि एक वालिद के कलेजे पे क्या गुजरती होगी। ब्रिगेडियर साहब, क्या जज्बात हैं आपके?
ڈاکٹر صاحب پہلے میں آپ کا تو بڑے دل سے مشکور ہوں کہ دو عظیم شخصیت کے ساتھ آپ نے ہمیں پروگرام میں بٹھایا. ایک شہید کے والد اور دوسرا وہ شہید کے بیٹے ہمارے نوابزادہ صاحب ریسانی صاحب. تو اتنا بڑا آنر ہے, اعزاز ہے. آنیسٹلی میں نے سینکڑوں ہزاروں ٹاک شوز کیے پچھلے 17-18 سال میں بائی دی گریس آف اللہ, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں جو میری کیفیت ابھی آپ کے ساتھ اس پروگرام میں ہے, ایسی میری کیفیت کبھی نہیں ہوئی تھی کہ میں ان دو عظیم شہداء کے جو ہیں بلڈ ان کے گھر والے, ان کے ساتھ میں پروگرام کر رہا ہوں. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں, اب ذرا میں تھوڑی دنیاوی باتیں کرتا ہوں. نمبر ایک, مولانا فضل الرحمان صاحب کو چاہیے کہ وہ, جس سے پہلے بھی میں نے کہا, سب سے معافی مانگے. وہ یہ کہیں کہ جناب میرے سے بڑی غلطی ہوگی, میں نے جذبات میں, سیاسی جذبات میں آ کے میں نے ایسی گفتگو مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی, اور قوم مجھے جو ہے اور شہداء کی فیملی مسلح افراد وہ مجھے معافی دے. دوسری بات, پارلیمنٹ میں نیشنل اسمبلی ہو, سینٹ ہو, پروونشل اسمبلیز ہو, سب ایک ہم چاہتے ہیں کہ دنیاوی پوائنٹ آف ویو سے ایک ریزولوشن آنی چاہیے تاکہ کچھ پاکستان کے عوام کو کہ دل کو تسلی ہو کہ ہاں پاکستان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے انہوں نے صحیح نوٹس لیا ہے یہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے بات کی ہے. تیسری, ابھی ہماری ڈاکٹر صاحبہ نے یہاں کیا بات کی کہ جناب مراد لینا. ابھی آپ جائیں, کل پھر اپنا فیس بک پہ ویڈیو وائرل ہوئی ہے, میں نے بھی اس کا ذکر کیا ٹویٹر ایکس پہ جا کے. ہمارے محترم انصار عباسی صاحب پروگرام میں کہہ رہے ہیں, حامد میر کے پروگرام میں کاغذات دکھا رہے ہیں, ڈاکومنٹری پروف دکھا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں جنرل مشرف کے دور میں ان کے خاندان نے کتنے ہزاروں کنال ریاست کی جو اراضی ہے وہ انہوں نے لی. ابھی ڈاکٹر صاحبہ نے یہ بات کی تھی, مراد لینا, بینیفٹس لینا, اس کے بعد کسی کمیٹی کے چیئرمین بنتے ہیں, کشمیر کمیٹی کے چیئرمین, مجھے نہیں پتا اس میں انہوں نے کیا اچیو کیا, لیکن پرکس, پریولیجز, پاور, یہ تمام چیزیں. اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا مسئلہ صرف کیا ہے کہ ان کی پولیٹیکل ریلیونس ختم ہو گئی ہے. 26ویں ترمیم میں آپ کو یاد ہے کیسے پوری دنیا ان کے دروازے پہ گھر پہ جاتی تھی, کھانے اور ڈنر ہو رہے تھے اسلام آباد میں, رات کو پریس کانفرنس ہوتی تھی, تو مولانا صاحب جو ہے وہ لگتا تھا آسمان پہ ان کا ایگو گیا ہوا ہے, ان کی وہ جو سیلف پرائڈ والا معاملہ ہے. پھر 27ویں ترمیم آئی, بائی دیٹ ٹائم حالانکہ ان کے پاس وہ بھی سیٹیں, دیکھیں یہ اصول پسندی کی اگر بات ہو تو ان کو وہ ریزرو سیٹیں بھی ملی ہیں, 5-6 سیٹوں میں پتہ نہیں کتنی ریزرو سیٹیں بھی ان کو مل گئی جو بھی قانون تھا بنایا گیا. اور اس کے بعد اب کیا ہے, 2/3 میجورٹی میں یہ ان کی ریلیونس اس لیے ختم ہوگی جو ان کی زیادہ تکلیف ہے کہ اب اگر 28ویں ترمیم آتی ہے ان کو کوئی پوچھے گا نہیں کہ آپ کون ہیں, کیا آپ کی سیاست ہے. بھائی بس ایک وقت آتا ہے جب سیاست بھی آپ کی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, کیونکہ پی ایم ایل این ان کے تاجوں کے اپنے 2/3 میجورٹی ہے, تو 28ویں ترمیم میں کوئی ان کو گھاس نہیں ڈالے گا. تو اٹ از آل اے کوشچن آف ٹرائنگ ٹو کریٹ اے پولیٹیکل نیوٹرل ویلیو فار یور سیلف. دیکھیں یہ قوم سمجھتی ہے, ہم سب سمجھتے ہیں, لیکن آؤٹ آف ریسپیکٹ ہم زیادہ بات نہیں کرتے ہیں. جی بالکل, میں آتا ہوں سر. انہوں نے اس قسم کی بات کی ہے تو پھر میں نے مائنڈ نہ کریں, اس لیے مجھے یہ باتیں کرنی پڑی.